बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हाउ टू चेक कॉल हिस्ट्री ऑफ एनी टेलनार नंबर के इस ट्यूटोरियल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इम्तियाज़ हुसैन। व्यूअर्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम किस तरह टेलनार के जब नंबर की जो है वो कॉल हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। तो मैं अपने ट्यूटोरियल को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले व्यूअर्स, आपने एक वेबसाइट ओपन करनी है। मैं उसका लिंक जो है अपनी ट्यूटोरियल के जो डिस्क्रिप्शन वीडियो की डिस्क्रिप्शन है उसमें मैंने ये दे दिया है। सिंपल है, आप इसे गूगल पे भी ओपन कर सकते हैं। गूगल पे ओपन ना करें तो आप इसे जस्ट जो है यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। मल्टीपल तरीके हैं इसे ओपन करने के। मैं जस्ट इसे आप या इसका सिंपल तरीका ये है कि आप यूट्यूब सबसे पहले गूगल ओपन करें। गूगल में जिस तरह देखो मैंने यहाँ पे लिखा है टेलनार। जैसे ही आप टेलनार लिखेंगे यहाँ पे होम पेज आ जाएगा। ये देखें व्यूअर्स, यहाँ पे लिंक आ चुका है। मैं इस लिंक को यहाँ से कॉपी करता हूँ। कॉपी करके आपकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिए मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। उसके बाद व्यूअर्स, अब मैंने देखो गूगल पर टेलनार सर्च किया है। ये लिंक है, मैं सबसे पहले पे क्लिक करूंगा ताकि मेरे पास गूगल टेलनार ओपन हो सके। तो ये देखें व्यूअर्स, होम टेलनार पाकिस्तान के नाम से एक वेबसाइट जो है मेरे पास ओपन हो चुकी है। तो व्यूअर्स, कॉल हिस्ट्री चेक करने के लिए अब ये आपको सिर्फ जस्ट इसका ओवरव्यू देगी। ओवरव्यू से और ये देख सकते हैं व्यूअर्स, ये इसकी वेबसाइट है। यहाँ से मल्टीपल उनके फंक्शन है जिनका होम पेज। आपने जस्ट आपका जिस चीज से काम है आपको सिर्फ उसी से गर्ज होनी चाहिए। आपका काम यहाँ पे किसी और चीज से नहीं है, सिर्फ एक ही चीज है, वो है ये साइन इन की ऑप्शन। यहाँ साइन इन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे व्यूअर्स, ये देखें ये यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देगी, साइन रजिस्टर और साइन इन। ये आपको रजिस्टर और साइन इन का ऑप्शन देगी। आपने यहाँ से रजिस्टर को चूज करना है अगर आप न्यू कस्टमर हैं। तो आपने चूज करना है रजिस्टर को। इफ यू आर अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं तो फिर आपने साइन इन को चूज करना है। मैं चूंकि एग्जिस्टिंग कस्टमर हूं, मैं साइन इन विद कनेक्ट करूंगा। अब देखें मैंने जैसे यहाँ पे क्लिक किया, ये देखें उन्होंने कह दिया है कनेक्ट। अब यहाँ पे आपने अपना टेलीफोन नंबर लिखना है। मैं अपना टेलनार का नंबर यहाँ पे दर्ज करूंगा और यहाँ पे क्लिक कर दूंगा साइन इन पे। जैसे ही मैं साइन इन पे क्लिक करूंगा व्यूअर्स, ये एक फ्लैश एसएमएस सेंड करेगा मुझे। फ्लैश एसएमएस जो है वो मुझे रिसीव होगा। अब देखें व्यूअर्स, उसने कहा है कि सेंड वेरिफिकेशन कोड। तो अभी तक मुझे वेरिफिकेशन कोड यहाँ पे रिसीव नहीं हुआ है। जैसे ही मुझे वेरिफिकेशन कोड व्यूअर्स रिसीव हो चुका है, तो उसने कहा है कि एटलीस्ट 6 कैरेक्टर पासवर्ड। तो अब मैं यहाँ पे करूँगा साइन इन। यहाँ पे आपने कोई एक पासवर्ड देना है, चूज पासवर्ड। कोई भी पासवर्ड आप चूज कर सकते हैं। वो अब मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दिया है। जैसे मैं पासवर्ड एंटर करूंगा व्यूअर्स, देखें ये मुझे कस्टमर अकाउंट प्रीपेड डैशबोर्ड पे ले जाएगा। अब ये देखें व्यूअर्स, मेरा यहाँ पे ये डैशबोर्ड आ चुका है, माई डैशबोर्ड। और यहाँ पे देखें व्यूअर्स, ये मेरा एग्जिस्टिंग बैलेंस शो कर रहा है। जी व्यूअर्स, ये मेरे पास मेरा डैशबोर्ड है। मैं यहाँ पे अपने जो है अकाउंट को आपके सामने, मैं वेबसाइट मैंने ओपन की थी दोबारा किसी काम के लिए। तो मैं यहाँ से अपने अकाउंट को दोबारा रीओपन करूंगा, माई अकाउंट। यहाँ पे देखें व्यूअर्स, अगर आप यहाँ से लॉगिन नहीं करना चाहते तो यहाँ पे आपके पास एक और ऑप्शन भी शो होगी, माई अकाउंट। अभी देखें मेरा अकाउंट यहाँ पे शो हो रहा है। मैं डैशबोर्ड को ओपन करूंगा। ये व्यूअर्स मेरा डैशबोर्ड आ चुका है। अब यहाँ पे व्यूअर्स मेरा सिर्फ एक ही नंबर ऐड है। अगर यहाँ पे आप चाहें तो मल्टीपल नंबर भी ऐड कर सकते हैं। ये मेरा डैशबोर्ड है व्यूअर्स। यहाँ पे देखें ऑन नेट, ऑफ नेट, ऑल नेटवर्क, एसएमएस, इंटरनेट। मेरे पास कोई भी इस वक्त चीज मौजूद नहीं है। यहाँ से आप अपने फ्रेंड एंड फैमिली को मैनेज कर सकते हैं। मैं शो करूंगा, चेक करूंगा कि मैंने यहाँ पे कितने फ्रेंड एंड फैमिली नंबर ऐड किए हुए हैं। तो उसने कहा कि यू डोंट हैव एनी एफ एन एफ नंबर।
آپ یہاں سے اپنے فیملی نمبر بھی اور اس کا نام کے سیکوینس سے سیو کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ نمبر لکھیں اور یہاں پہ اس کا نام اور سبمٹ کر دیں، آپ کا نمبر آٹومیٹکلی سیو ہو جائے گا۔ اور یہاں پہ دیکھیں اس کی اسپیسیفکیشن بھی دی گئی ہے کہ آپ کس طرح کر سکتے ہیں، اس کو ڈسکاؤنٹ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں ATC مکمل طور پہ۔ ریمیننگ ایکٹیو FNF نمبر میرے پاس 0 ہے، کوئی بھی نہیں ہے، اور ایک نمبر میں ایڈ کر سکتا ہوں FOC فری آف کاسٹ۔ اس کے بعد آگئی یہاں پہ ریچارج ہسٹری۔ اب ویورز میں آتا ہوں اپنے ٹاپک کی طرف جس پر میں ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کو بتانے کے لیے۔ سب سے پہلا ہے ہمارا ریچارج ہسٹری۔ تو یہ سب سے پہلے ویورز دکھائے گا آپ کو کہ آپ نے ریچارج کتنا کیا۔ تو میں نے 23 سپٹمبر کو، یہ لاسٹ منتھ تقریباً آج سے ایک مہینہ پہلے 30 روپے کا ریچارج کروایا تھا بائی ایزی لوڈ۔ یہ اس کی ہسٹری مجھے شو کر رہا ہے۔ اگر میں چاہوں تو یہاں سے ڈیٹ بھی چینج کر سکتا ہوں کہ فرض کرو میں سپٹمبر سے کو یہاں سے منیمم سپٹمبر میں ہی رکھ سکتے ہیں، منیمم ٹو جو ہے میرے پاس یہاں کوئی اور منتھ نہیں آ رہا ہے، یہ ایک مہینے کی شو کر رہا ہے، تو ایک مہینے میں کوئی بھی نہیں ہے۔ آپ اسے یہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، جسٹ PDF پہ کلک کریں یا پرنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز میں آتا ہوں یہاں پہ جو ہے اپنی کال ہسٹری کی طرف۔ تو کال ہسٹری کو ویورز چیک کرنے کے دو طریقے ہیں۔ کال ہسٹری کو چیک کرنے کا سب سے پہلا طریقہ جو میں آپ کو بتاؤں گا وہ یہ ہے کہ میں مائی ڈیش بورڈ اوپن کروں گا۔ مائی ڈیش بورڈ پہ ویورز آپ دیکھیں یہاں پہ میرے پاس جہاں پہ ریمیننگ میرے پاس بنڈل شو ہو رہے ہیں وہاں پہ نیچے شو آپشن ہو رہی ہے ویو اسٹیٹمنٹ، اور یہاں پہ اگر میں اوپر لے کے آؤں تو یہاں پہ ایک آپشن آ رہی ہے مائی اسٹیٹمنٹ۔ یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، آپ دونوں میں سے کسی ایک سے کر سکتے ہیں، چاہے ویو اسٹیٹمنٹس کر لیں چاہے مائی اسٹیٹمنٹ کر لیں۔ تو میں مائی اسٹیٹمنٹ پہ کلک کروں گا تاکہ میں اوپن کر سکوں اور یہ دیکھ سکوں۔ تو اس نے کہا ہے جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو ویورز یہاں پہ ٹیلنار نے سیکیورٹی لگا رکھی ہے جس کی وجہ سے یہ کوڈ ڈائریکٹلی ریسیو ہوتا ہے آپ کے نمبر پہ۔ جب تک وہ کوڈ آپ کے پاس نہیں آئے گا آپ کوئی بھی جو ہے کال ہسٹری چیک نہیں کر سکیں گے۔ تو ویورز میرے پاس ابھی تک کوڈ نہیں آیا ہے، جیسے ہی کوڈ آتا ہے میں یہاں پہ انٹر کرتا ہوں۔ تب تک میں اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں، یہاں سے آپ اپنی آفرز وغیرہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہے پوسٹ پیڈ کے لیے ہے۔ مجھے میرا کوڈ ویورز ریسیو ہو چکا ہے۔ اگر آپ کو کوڈ ریسیو نہ ہو 1 منٹ تک انتظار کر لیں اور یہاں پہ کلک کریں کہ پن ناٹ ریسیوڈ، اور ریسینڈ کوڈ کو جیسے ہی آپ پن ناٹ ریسیو پہ کلک کریں گے ریسینڈ پن پہ، یا جو ہے کلک دا امیج بلو، یہ رہا ریسینڈ، یہاں ان دونوں میں سے آپ کسی کے اوپر بھی کلک کر لیں اور جیسے آپ کلک کریں گے آپ کو کوڈ دوبارہ سینڈ ہو جائے گا۔ اور جب آپ کو کوڈ مل جائے تو جسٹ نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے آپ نے۔ جیسے ہی نیکسٹ پہ آپ کلک کریں گے اب دیکھو اس نے کہا کہ پن ویریفائڈ، جیسے ہی پن ویریفائڈ ہوگا آپ کو کال SMS اور انٹرنیٹ کی علیحدہ علیحدہ ہسٹری شو وہ کر دے گا۔ اب دیکھیں میں نے پچھلے ایک مہینے کے دوران کوئی کال نہیں کی، اگر میں نے کوئی کال نہیں کی تو اس کا مطلب ہے میری کوئی ہسٹری یہاں پہ اویل نہیں ہے۔ میں SMS چیک کروں گا کہ شاید ہو سکتا ہے میں نے کوئی پچھلے ایک مہینے کے اندر شاید ہی کوئی SMS کیا ہو، سپٹمبر 2016 سے لے کے اکتوبر 22 اکتوبر تک میں چیک کروں گا۔ اوپس ٹرائی اگین، میں سرچ کروں گا شاید اگر کچھ مل جائے تو، اگر میں نے کچھ کیا ہوا تو۔ تیئیس سپٹمبر سے میں دوبارہ چیک کروں گا یہاں پہ شاید اگر کوئی چیز مل جائے تو مجھے۔ میں کال ہسٹری دوبارہ چیک کروں گا یہاں پہ اکتوبر سپٹمبر، اور یہ آ گیا اکتوبر 23۔ تو ویورز میں نے تقریباً کوئی بھی کال نہیں کی، یہ سم میری صرف چوزنگ بند پڑی ہوئی تھی، اور بند سم پہ چونکہ آپ جانتے ہیں یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہوتا۔ میں انٹرنیٹ کے حوالے سے چیک کروں گا، شاید ہو سکتا ہے مجھے انٹرنیٹ میں کچھ مل جائے۔ تو ویورز یہاں پہ میرے پاس کال ریکارڈ میں کوئی چیز شو نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ میں نے پچھلے ایک مہینے میں یہ سم بالکل استعمال نہیں کی۔ تو میں ٹرائی کروں گا کہ شاید ہو سکتا ہے میرے پاس کوئی اور سم پڑی ہو جس سے میں آپ کو یہ شو کر سکوں کہ آیا اس میں جو ہے کوئی اور سٹیٹس وغیرہ اویل ہے یا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ویورز یہ ہمارے پاس ایک اور آپشن یہاں پہ پیمنٹ ہسٹری۔ میں پیمنٹ ہسٹری کو اوپن کروں گا تاکہ میں آپ کو پیمنٹس آپ کی شو کروا سکوں۔ پیمنٹ ہسٹری ہوتا ہے ویورز، آپ اگر آن لائن کوئی بھی چیز پرچیز کرتے ہو ویب سائٹ سے
तो उसके लिए कि आपने क्या चीज़ परचेज़ की है, क्या चीज़ परचेज़ नहीं किया, उसके लिए आपको पेमेंट देना है, टेलनार को पेमेंट नहीं देना है, उसके हवाले से जितना भी काम है वो सारा यहाँ पे जो है प्रोसीड होता है पेमेंट हिस्ट्री में। तो फिर चूँकि यहाँ पे मेरे पास इंटरनेट की स्पीड कुछ स्लो है, जिसकी वजह से मुझे थोड़ा सा ये मसला पेश आ रहा है। तो आपका चूँकि नेट फास्ट होगा तो व्यूअर्स आप इसे इजीली चेक कर सकते हैं। तो बेसिक चीज़ थी आपको बताना कि आप किस तरह चेक कर सकते हैं, वो मैंने आपको समझा दिया है मुकम्मल तौर पे। तो व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ कि ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा और ये आपके लिए मददगार भी साबित होगा आपकी अपनी कॉल हिस्ट्री चेक करने के लिए। एक और बात व्यूअर्स मैं आपको बताता चलूँ कि आप इससे सिर्फ आउट गोइंग एसएमएस, कॉल, इंटरनेट की ही हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आप इससे किसी भी चीज़ की हिस्ट्री चेक नहीं कर सकते। बाज़ लोगों को ये फोबिया रहता है कि हम इससे इनकमिंग कॉल की हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। तो व्यूअर्स ये गलत बात है। इनकमिंग कॉल की हिस्ट्री कोई भी कंपनी नहीं रखती, खास तौर पे ई केयर सिस्टम में। अगर आप इनकमिंग कॉल और आउटगोइंग बोथ चेक करना चाहते हैं तो व्यूअर्स आप अपने नज़दीकी फ्रेंचाइज चले जाएं, या आप किसी भी नंबर की हिस्ट्री चेक करना सकते हैं, एनी नंबर। तो जस्ट उस नंबर के हमरा आप टेलनर के ऑफिस चले जाएं, ये वो आपसे कास्ट करेंगे 100 पर CNI से। 100 पर CNI से, एक CNI से जितने भी नंबर होते हैं उनका डाटा आपको वहां पे प्रोवाइड कर दिया जाता है, जिससे आप वो इजीली चेक कर सकते हैं बगैर किसी परेशानी से। तो व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। अगर ये आपके लिए ज़रा भी मुआवन साबित हो तो व्यूअर्स इसको जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा इसके बारे में, या इसके अलावा आप कोई भी चीज़ जानना चाहते हैं तो उसके बारे में राय दें ताकि हम आपके लिए बेहतर से बेहतर सर्विस प्रोवाइड कर सकें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।